अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू फूड सीक्रेट्स। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। जी तो आज हम बनाने जा रहे हैं बहुत ही मज़ेदार सी झटपट से तैयार होने वाली स्पैगेटी। नूडल्स कह लें आप इसको, स्पैगेटी कह लें। ज़बरदस्त तरीके से हम इसको तैयार करेंगे। ये बिल्कुल आपस में चिपकेंगी नहीं और ना ही टूटेंगी। ये देखें इस तरह से। चलें तो चलते हैं अपनी रेसिपी की तरफ। सबसे पहले हम लेंगे एक बाउल, इसमें ऐड करेंगे बोनलेस चिकन। इसको अच्छे से वॉश करके हमने इसको एक बाउल में ऐड कर दिया है। अब हम इसको करेंगे मैरिनेट, ताकि हमारी जो है स्पैगेटी या नूडल्स उनमें एक टिक्का जैसा फ्लेवर आए। बहुत ही मज़ेदार बनेगी ये। 2 से 3 टेबलस्पून हम इसमें ऐड करेंगे दही का। बिल्कुल तिक्का फ्लेवर आएगा। बहुत ही मज़ेदार रेसिपी ये तैयार होने वाली है। फिर हम इसमें ऐड करेंगे 2 टेबलस्पून के करीब सोया सॉस। 2 टेबलस्पून हम इसमें ऐड करेंगे सोया सॉस। 3 से 4 हमने टेबलस्पून इसमें ऐड किए हैं दही के। चिकन में सारी चीज़ें ऐड करने के बाद हम इसको रखेंगे 15 से 20 मिनट के लिए। अब हमने हाफ़ टी स्पून कुटी हुई सुरख मिर्च ऐड की है। हाफ़ टी स्पून ही मैं इसमें नमक ऐड करूँगी। आप अपने टेस्ट के मुताबिक कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अब इन सब चीज़ों को हम अच्छे से कर लेंगे मिक्स और इसको 15 से 20 मिनट के लिए रेस्ट देंगे, ताकि जो हमने इसमें दही और मसाला ऐड किया है वो अच्छे से चिकन में ऑब्ज़र्व हो जाए। ये देखिए हमने अच्छे से इसको मिक्स करके एक तरफ इसको रख देना है। चाहे तो आप ज़्यादा देर के लिए भी रख सकते हैं। दूसरी तरफ हम एक लेंगे पैन, उसमें मैंने ऐड किया है 1.5 लीटर के करीब पानी। पानी को हम बॉयल होने देंगे। जब पानी बॉयल हो जाएगा तो इसमें हम अपने नूडल्स को ऐड कर लेंगे। नूडल्स आपस में चिपके ना, इसके लिए हम इसमें थोड़ा सा कुकिंग ऑयल ऐड कर देंगे। कोई भी कुकिंग ऑयल जो आप यूज़ करते हैं थोड़ा सा वो हम इसमें ऐड कर देंगे। जब इसमें बॉयल आ जाए हम इसमें अपनी स्पैगेटी को ऐड कर देंगे और 8 से 9 मिनट के लिए हम इसको पकने देंगे। ये देखें, थोड़ा सा हम इसको उठा के चेक कर लेंगे कि हमारी स्पैगेटीज़ जो हैं वो कच्ची तो नहीं है। अगर थोड़ी सी कसर रह गई हो तो हम 1 से 2 मिनट मज़ीद इसको पका लेंगे। अब हमने इसको ठंडे पानी से निकाल लिया है स्पैगेटी को। इसको हम एक कढ़ाई में ऐड करेंगे। स्पैगेटीज़ को ठंडे पानी में से निकालने के बाद हम जब एक कढ़ाई में ऐड करेंगे तो इसमें 2 से 3 टेबलस्पून के करीब हम ऑयल ऐड कर देंगे। कोई भी कुकिंग ऑयल जो आप यूज़ करते हैं। कुकिंग ऑयल डालने से ये फ़ायदा होगा कि ये आपस में चिपकेगी नहीं और बिल्कुल अलग अलग और खिली खिली हमारी स्पैगेटीज़ रेडी होंगी। ये देखें, इस तरह हम अच्छे से इसको कर देंगे ऑयल डालने के बाद मिक्स। और फिर हम अपने नूडल्स को एक तरफ रख देंगे। दूसरी तरफ हम लेंगे एक कढ़ाई, उसमें हम अपना मसाला रेडी करेंगे। थोड़ा सा कुकिंग ऑयल लेंगे हम, 2 से 3 टेबलस्पून के करीब कुकिंग ऑयल मैंने ऐड किया है इसमें। जब कुकिंग ऑयल हल्का सा गर्म हो जाए तो हम इसमें मैरिनेट किया हुआ चिकन ऐड करेंगे। गरम ऑयल में मैरिनेट किया हुआ चिकन जब हम ऐड करेंगे तो इसको हम 10 से 15 मिनट के लिए कुक करेंगे, क्योंकि चिकन कच्चा है। हम इसको 10 से 15 मिनट के लिए कुक करेंगे और थोड़ा सा पानी डालकर इसको गला लेंगे अच्छे से, जब तक कि ये गोल्डन ब्राउन ना हो जाए। चिकन हमारा गल चुका है। अब इसमें हम थोड़ा सा पानी ऐड करके इसको
پانی کو ڈرائی کر لیں گے تاکہ ہلکی پھلکی جو کسر رہ گئی ہو چکن میں وہ بھی ہمارا چکن پانی سے گل جائے۔ اب ہم اس میں ایڈ کریں گے ویجیٹیبلز۔ 2 میں نے شملہ مرچ لی ہیں، ان کو میں نے جولین شیپ میں کاٹ کر وہ ایڈ کی ہیں۔ ویجیٹیبل کو ہم نے زیادہ کوک نہیں کرنا، ہم نے ان کو ہلکا ہلکا کرنچی رکھنا ہے۔ اور 2 ہی میں نے گاجریں لی ہیں، جس شیپ میں بھی آپ کٹ کریں ایک جیسی شیپ میں کٹ کریں۔ ویجیٹیبلز کو ہم کریں گے ہلکا ہلکا کوک، زیادہ ہم نے ان کو نہیں گلانا، ہم نے ان کو کرنچی رکھنا ہے کیونکہ یہ کرنچی بہت مزے کی لگتی ہیں۔ ہم اس کو جسٹ 1 سے 2 منٹ کے لیے کوک کریں گے، زیادہ ہم اس کو نہیں پکائیں گے۔ اب ہم اس میں کچھ سوسز ایڈ کریں گے۔ 3 ٹیبل سپون میں نے لیا ہے سویا سوس، 3 ٹیبل سپون ہی میں نے اس میں لیا ہے چلی سوس، اور 3 ٹیبل سپون ہی میں نے اس میں ایڈ کیا ہے سرکہ۔ آپ اپنے ٹیسٹ کے مطابق کم یا زیادہ کر سکتے ہیں، کیونکہ چکن میں بھی ہمارے مسالے ایڈ تھے تو اس کی وجہ سے یہ بہت زیادہ اسپائسی بنے گا، اس لیے 3 ٹیبل سپون کافی ہیں۔ تھوڑی سی میں اس میں ایڈ کروں گی کالی مرچ، تھوڑا سا ہم اس میں ٹیسٹ کے مطابق نمک ایڈ کریں گے۔ ان سب چیزوں کو ہم اچھے سے مکس کر لیں گے۔ اب میں اس میں ایڈ کروں گی 2 سبز مرچوں کا پیسٹ، تھوڑا سا پانی ڈال کے میں نے سبز مرچوں کو گرائنڈ کیا ہوا ہے، وہ اس میں ایڈ کرنے سے بہت ہی مزیدار کا ڈیفرنٹ سا فلیور آتا ہے، ضرور ٹرائی کیجیے گا۔ اب ہم اس میں ایڈ کریں گے بند گوبھی، چھوٹا سا میں نے بند گوبھی کا پھول لیا تھا میڈیم سائز کا، وہ ہم اس میں ایڈ کر کے ان سب چیزوں کو اچھے سے کر لیں گے مکس۔ اس دوران ذرا سی بھی ویڈیو اچھی لگ رہی ہو یا چینل پہ نئے ہوں تو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور ایک پیارا سا کمنٹ ضرور کیجیے گا۔ اب ہم اس میں ایڈ کر دیں گے اسپیگٹیز کو، ایڈ کرنے کے بعد ہم اس کو کر لیں گے اچھے سے مکس۔ یہ مکس کرنی تھوڑی مشکل ہوتی ہیں، اس لیے آپ کو 2 چمچ کی ضرورت پڑے گی۔ اس طرح ہم نے کر لیا ہے اس کو اچھے سے مکس، یہ دیکھیں۔ اب ہم اس میں ایڈ کریں گے ٹماٹو کیچپ، آپ چاہیں تو چلی گارلک سوس بھی ایڈ کر سکتے ہیں، زیادہ اسپائسی ہو جائے گا اس سے۔ یہ دیکھیں میں نے ساری ٹماٹو کیچپ ایڈ کر دی ہے، بہت ہی مزیدار سی ہماری اسپیگٹی ریڈی ہے۔ اب ہم اس کو کریں گے سرو، یہ دیکھیں ماشاءاللہ سے بہت ہی مزیدار اسپیگٹی ہے، دیکھنے میں جتنی خوبصورت لگ رہی ہے یہ کھانے میں اس سے بھی زیادہ مزیدار ہے۔ یہ دیکھیں ہماری اسپیگٹی بالکل الگ الگ ہے، بالکل نہیں چپکی اور نہ ہی ٹوٹی ہے۔ چلیں تو چلتے ہیں اپنی ڈش کی فائنل لک کی طرف۔ یہ دیکھیں بہت ہی مزیدار سی ہماری تکہ اسپیگٹی ریڈی ہے۔ ضرور ٹرائی کیجیے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔